घबराना नहीं, तेरे नाल आ यार। एक मैं आखा किसी नूं है, मैं देखो एक पुत्र का अपने वालिद को हौसला देना, अब्बा जी नाल आ, यकीन करो अब्बे का कलेजा भर जाता है, सीना चौड़ा हो जाता है। तो मेरे दोस्तों, उसकी कैफियत किस तरह बदली होगी जिसको महबूब खुदा ने आके कहा होगा घबराना नहीं नाल आ, घबराना नहीं नाल आ। वो कहता जो मैं अगले दिन उठिया ना, वो जी टेंशन ही ना 26 दिनों की कि बनना की है वो दूर हो गई है। लेकिन कहता मैं सुबह उठिया ना, वो फिर बार बार एक गल ज़हन च आए कि इंतज़ाम किस तरह होएगा 5000 के नाल। ख्याल तो ख्याल ही है ना कि यार किस तरह इंतज़ाम होएगा। कहने लगा फिर मैं उत्थे ही बैठा जिथे दीदार होया, उधर ही बैठा। कहता फिर मैं तरला पाया, या रसूल अल्लाह ही उनजुर हालना, मैं आपनू गारंटी ना बात कहना वा। उन्हें पता नहीं जुमले वो ठीक निकल पान भी कि नहीं निकल पान। बंदा कैफियत दे नाल पुकारे ना, ये तुहानू पता ही नहीं कि कर्म कितना कर देने। मेरे जुमले वो समझते होंगे जिन्होंने मैं गल सुनाई दी है। यकीन करो इतना कर्म होता है आप सोच भी नहीं सकते हैं कि यार वो इतना नवाजते हैं, वो इतना नवाजते हैं। ए जेड़े ने ना मंगते बंदे फिरते हैं। मैं पिछले दिन बहुत तकरीर कर गया था, सब तमाशा ही हूँ जनाब वो महाफिल में बना लिया था। वो नकीबे महफिल इधरों लैके तो इधर तक जनाब भंगड़े पाँदा फिरेगा है। तो वो जेड़े पढ़न वाले ने फिर देखो ए जेड़े नात हजरात ने, नात केड़ी पढ़नी मैं सब की बात नहीं करता। आजम चिश्ती साहब सुभान अल्लाह, ज़हूरी साहब सुभान अल्लाह, मंजूरुल कुनैन साहब सुभान अल्लाह, जो नात खां हुए हम उनके कदमों के बराबर भी नहीं है। लेकिन वो ना जेड़े फैशन लेवल निकले देने जनाब, पहले ब्यूटी पार्लर तो तैयार होना है, तो फिर आके स्टेजा ते कलाम केड़ा पढ़ना है। तो पहले टुकने की ने 20,000 रुपया लूंगा, 40,000 रुपया लूंगा, 60,000 रुपया लूंगा, तो फिर 60,000 रुपया लेके तो कलाम केड़े पढ़ने ने। उनका मंगता हूँ जो मंगता होने नहीं देते। तो मैं कहा ये जो 20,000 रुपया टुक के आ रहे हो ये मंगता बनना नहीं तो और क्या है। ये जो 40,000 रुपया टुक के आ रहे हो ये मंगता बनना नहीं तो और क्या है। याद रखना मेरे दोस्तों, इन लोगों की वजह से लोगों पे असर क्यों नहीं पड़ता, इन लोगों की जुबान से जो लफ्ज निकलते हैं लोगों की कैफियत क्यों नहीं बदलती। वजह ये है ये जिक्र मुस्तफा का सौदा करके आते हैं, ये जिक्र मुस्तफा को बेच के आते हैं। लेकिन याद रखना मेरे दोस्तों, जिसका कनेक्शन मदीने वाले से जुड़ जाता है वो कहता है भाई कुछ ना दे बस हुजूर दे जिक्र दी महफिल एक दफा बुला लै मैनू। इन लोगों को यकीन नहीं है, इन लोगों का यकीन हकीकत बात है जनाब। तुसी देखो ना मैं ऐसे लोगों को जानना वा, कॉन्फ्रेंस होती सी ऐसे सुन्नी कॉन्फ्रेंस, कई बंदे मुझे आके मिले और उन्होंने कहा दाढ़ी शरीफ रखी है उस कॉन्फ्रेंस के अंदर आते थे, क्योंकि उनके अंदर वो अहबाब आते थे जो अहले नजर हुआ करते थे, जो अहले इल्म हुआ करते थे, और जो खिरात लोगों से नहीं मदीने वाले से लिया करते थे, उन्होंने को खिरात लेंदे सन। तो वो शख्स कहता है रसूलुल्लाह फिर तशरीफ ले आए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे इलाके का वजीर खजाना दा नाम है अली बिन ईसा। बात याद रखना हुजूर पिछले दिन वो फड़े गए ना, वो जिन्हें उमरा केस के अंदर जेडे फड़े गए हैं, कहने लगा मुझे हुजूर ख्वाब के अंदर तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने मुझे कहा पासपोर्ट इकट्ठे करो, फिर दूसरा हुक्म भी देना था। मैं कहा कोई शर्म कर, शर्म कर हैं केड़ियां गल्लां ते किन्ना दी तरफ मंसूब करना पे। अरे जब वो नवाजते हैं ना, वो नवाजते हैं, फिर ये वक्त नहीं देखा जाता कि इतना वक्त होगा या इतना वक्त होगा या महीने बाद फिर काम होगा। जब नो नवाजते हैं, फाज़िल बरेलवी ने क्या कहा, वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहे। अरे मुस्तफ़ा करीम को अल्लाह ताला ने ये मकाम अता किया है, हुजूर सिर्फ कहते हैं हो जा, काम हो जाता है। वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। शेख एक मौकी फरमाते रसूलुल्लाह आए, फरमाया अली बिन ईसा दे कोल जाना है। वो शख्स कहता मैं सुबह उठिया नतियां देन सी, मैं जो जान लगा ना मेरे ज़हन च ख्याल आया जे उन्हें पूछा जे उन्होंने घलिया कोई ना कोई मेरी निशानी तो दसी होनी है, जे उन्होंने घलिया कोई ना कोई मेरी निशानी तो की जवाब दांगा है। कहना मैं फिर आया, फिर मैं उत्थे ही बैठ गया। कहना फिर मैं रात गए तक तरला पाँदा रहा। कहते हुजूर फिर तशरीफ ले है। यकीन करो है डॉक्टर साहब आए थे पिछले दिन मेरे घर से, उन्होंने बड़ी अच्छी गल आखी, कह लगे मदीना बड़ा करीब है, असी आप दूर कर लिया।
حقیقت بات ہے، مدینہ بڑا قریب ہے، جہاں پہ ذکر ان کا ہو وہ محفل ہی مدینہ، جس دل میں مصطفیٰ کی یاد ہو وہ دل ہی مدینہ ہے۔ ایسا آپ دور کر لیا تھا، کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر تشریف لے کے آئے اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی بن عیسیٰ کے پاس جانا اور اسے جا کے کہنا رسول اللہ نے بھیجا ہے۔ وہ کہتا ہے آخری دن سے میں حضور کی بارگاہ چل کی تھی، یا رسول اللہ آپ جس کے پاس بھیج رہے ہیں اس کی نشانی کیا ہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جا کے جو اس کو بیان کر سکوں۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی بن عیسیٰ کی نشانی یہ ہے اس وقت تک دن میں کسی کے ساتھ کلام نہیں کرتا جب تک 10,000 مرتبہ میرے پہ درود نہیں پڑھ لیتا۔ غور کرو میرے دوستو، رب کائنات نے محبوب کو نگاہ کیسی عطا کی ہے، یہ بھی پڑھتا ہے کہ کون درود مجھ پہ پڑھ رہا ہے، یہ بھی مصطفیٰ کو پتا ہے کتنا پڑھ رہا ہے، یہ بھی پتا ہے کب پڑھ رہا ہے۔ سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ عیا نہ ہو، خبر نبی کو ہے اپنے سبھی غلاموں کی، جو بے خبر ہو غلاموں سے وہ نبی کیا ہے، جو بے خبر ہو غلاموں سے وہ نبی کیا ہے۔ کہنا میں جدو گیا نا چل دیا علی بن عیسیٰ دے کول، دیکھو نا رابطہ ہے تو پھر پتہ ہوتا ہے۔ کہنے نے جو نے پہلی بات سنی کہنے لگا کہ اگر انہوں نے بھیجا ہے نا پھر کوئی نشانی دسی ہونی ہے۔ اسی تو درود پڑھ چھڑنے ہیں نا، انہوں نے پتہ ہے کہ جن پہ پڑھ رہے ہیں وہ سن رہے ہیں، جن پہ پڑھ رہے ہیں وہ سماعت فرما رہے ہیں، ان کی نگاہ ہے۔ دیکھو نا میں بولنا پہ آوا، ذکر کرنا پہ، آپ کی نگاہ میری طرف ہے کہ نہیں؟ تو ہمارا یہ عقیدہ ہے جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، مل کے پڑھ لو ذرا، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں۔ تسی سندے بھی پے ہو تے تکدے بھی پے ہو، تے ہو سکتا ہو سندے ہو تے تکدے نہ ہو، ہے تے جدے تے نگاہ پیندی ہے نا واقعی پیندی ہے، اور جس پہ نگاہ پڑتی ہے اس کا ظاہر بھی پاک ہوتا ہے، اس کا باطن بھی پاک ہوتا ہے۔ تے وہ شخص کہندا ہے جدے کول حضور نے کلیا سی نا علی بن عیسیٰ دے کول، انہیں پہلی گل پوچھی اگر انہوں نے بھیجا ہے کوئی نشانی بتائی ہوگی؟ کہنے لگا ہاں حضور نے تمہاری نشانی یہ بتائی ہے، دن میں اس وقت تک کسی سے کلام نہیں کرتے جب تک 10,000 مرتبہ ان پہ درود نہیں پڑھ لیتے۔ کی کیفیت ہوندی ہے دیکھو نا، میں صبح چلا ہوں عمرہ پاک واسطے، تو صبح حاضری ہون لگی ہے، تو میں یقین کرو 10-15 دن پہلے چلا میں مدینہ پاک، چلا میں وہ مدینے دا پیغام آ جائے تو بابے وہ دسے بغیر نہیں رہا جانا، تو جے مدینے والے دا پیغام آ جائے مدینے والے دا پیغام آ جائے تو میں تدی آخیا کہ چلو یار میں جی یاد مدینہ تے گفتگو سناؤں، یاد حضور دے اتنے گفتگو سناواں، کیونکہ پھر گیپ پی گیا نا 2-3 جمعہ دا، تے تدی میں یعنی کہ سوچ کے آیا کہ چلو یار اج یاد مدینہ، مدینے دی یاد رہے، بس ذہن دے اندر رسول اللہ دی یاد رہے۔ واصف علی واصف دے کولوں کسی نے پوچھیا درود کیا ہے؟ سننا ذرا فقیر کا جملہ، سننا ذرا درویش کا جملہ۔ واصف علی واصف سے کسی نے پوچھا درود کیا ہے؟ مسکرا کے کہنے لگا بس حضور کی یاد میں رہنا یہی درود ہے، بس حضور کی یاد میں رہنا یہی درود ہے۔ وہ کہتا اگر انہوں نے کلیا کوئی نشانی دسی ہونی ہے، وہ کہتا جب میں نے نشانی بتائی اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور وہ گیا پھر اپنے کمرے کی طرف، تھیلا لے کے آیا پیسوں کا، 15,000 دینار اس کے اندر تھے، اور کہنے لگا 5,000 دینار اس لیے جو تم نے قرضہ ادا کرنا ہے، 5,000 دینار اس لیے جو نیا کاروبار شروع کرنا ہے، اور 5,000 دینار اس لیے میرے آقا دا میرے واسطے پیغام لے کے آیا ہے، میرے آقا کا میرے لیے پیغام لے کے آیا ہے۔ اور یہ قرآن آگے پڑا ہوا ہے، شیخ محقق نے یہی جملے لکھے کہ جب وہ جانے لگا دروازے پہ پہنچا، علی بن عیسیٰ نے بلایا، اس نے کیا صرف اتنا نہ سمجھنا کہ نہیں نے اور بھی چاہیے ہون کے زندگی چ آ جائے، اس لیے کہ تو میرے آقا کا پیغام لے کے آیا، رسول کے غلام، رسول کے غلام، میرے آقا دا پیغام۔ وہ کہندا میں بڑا خوش، دیکھو نا ایک بندہ عمل کرے تو رد عمل ہوئے
ਹੈ ਐਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤੋਂ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਹੋਏ ਤੇ ਕੈਸਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਹੋਏ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕੈਸੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦਾ ਕੈਸਾ ਅਕੀਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦਾ ਕੈਸਾ ਯਕੀਨ ਹੋਏਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨਾ तो जज साहब भी आके बैठे तो मैं कहा जज साहब ये देखें मैं इनको पैसे लुटाने लगा हूँ। जज साहब के ज़हन के अंदर भी ख्याल आया, उन्होंने आख्या ये इतने पैसे कहाँ से लेके आए, यानी वड्डी रकम सी ना, कोई 100 दिनार होंदा 200 होंदा, इतनी वड्डी रकम सी। उन्होंने कहा किधर से लेके आए हो। उन्होंने की दसना सी, उन्होंने बस एक ही जुमले तक काम मुकाया। उसने कहा जज साहब बस छोड़ो कर्म हो गया, छड्डो जी कर्म हो गया। जज साहब ने कहा नहीं बताओ तो सही क्या हुआ है। उसने सारी बात जब बताई, शेख मुहक्किक ने लिखा जज की आंखों से भी आंसू जारी हो गए। उसने कहा इस तरफ से तरला डाला है कि मदीने वाला खुद तेरी ख्वाब के अंदर आया है, आमीना का लाल खुद तेरी ख्वाब के अंदर आया है, ऐसा तरला डाला है और सारी बरकतें अली बिन ईसा लूट के ले जाए, वो वजीर खजाना लूट के ले जाए, मैं भी मुस्तफा की बारगाह में मकबूल होना चाहता हूँ। ये जो तू रकम देने लगा है तू नहीं देगा, उनमें अदा करना, अपनी तरफ से मैं अदा करता हूं। अब मेरे दोस्तों जिसने तंग किया था देगा तो जान छूटेगी, उसने भी जब ये सुना कि मुस्तफा का करम हुआ है, मुस्तफा का दीदार हुआ है, इसको मुस्तफा ने नवाजा है, उसने पहले माफी मांगी। उसने कहा मैंने जो तुमको सताया है मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो, और जो तुमने कर्जा देना था ना तुम्हें वो भी माफ करता हूं, और 5000 दिनार मैं तुमको और अपनी तरफ से अदा करता हूं। वो कहता है एक पैसा मेरे पास नहीं था, सिर्फ दिल से मुस्तफा को पुकारा है, दिल से मुस्तफा को पुकारा है। अरे दिल से मुस्तफा को तू पुकार, होगा बेड़ा पार, होगा बेड़ा पार। इसलिए कि जहां जहां से वो गुजरे कर्म ही करते गए, किसी ने मांगा या ना मांगा वो जोली बढ़ते गए। और मेरे मौलाना रिजवी साहब आप अक्सर अशार पढ़ते ने, अरे कौन कहता है, कौन कहता है करम उनका है महदूद, अरे लोगों की बातों पे ना जा और भी कुछ मांग, दे सकते हैं क्या कुछ कि वो कुछ दे नहीं सकते, ये बात न कर, जरा होश में आ और भी कुछ मांग, ये सरकार का दर है, दर शाह तो नहीं, जो मांग लिया सो मांग लिया, और भी कुछ मांग। इस दर पे हाल हुआ हुस्ने तलब का, जोली मेरी भर भर के कहा और भी कुछ मांग, जोली ही मेरी तंग थी क्या मांगता उनसे, वो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग।